अमरीकी सदर का बयान दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों का एतराफ़ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर ट्रंप के बयान पर इजहार तशक्कुर। एक पैगाम में कहा कि अमन इस्तेहकाम के लिए अमरीका से शराकत दारी जारी रखेंगे। पाकिस्तान ने हमेशा दहशत गर्दों की पनाहगाहों के खात्मे में कलीदी किरदार अदा किया। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 से ज़ायद जानों की कुर्बानी दी। शिद्दत पसंदों के खिलाफ क़यादत और अवाम का अज़्म गैर मुतज़लज़ल है। पाकिस्तान और IMF के तकनीकी सतह के मुज़ाकरात का दूसरा सेशन। आलमी मालियाती इदारे के अखराजात में कमी के लिए राइट साइजिंग इक़दाम का मुतालबा। आइंदा समाही में रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए प्लान भी तलब कर लिया गया। IMF का कहना है रेवेन्यू शॉर्टफॉल पर कोई गुंजाइश नहीं। आइंदा समाही में 300 अरब का शॉर्टफॉल पूरा किया जाए। वजारत ख़जाना और FBI के बड़ी शहरों में टैक्स नेट पर से बाहर बड़े रिटेलर्स के हवाले से ब्रीफिंग। वजारत तवानाई पेट्रोलियम के साथ मुज़ाकरात और पावर और पेट्रोलियम सेक्टर की कारकर्दगी का जायज़ा। स्टेट बैंक के साथ रीफाइनेंस स्कीम ट्रांजिशन एंड डेवलपमेंट फाइनेंस पर बातचीत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इंटरनेशनल फ्री जोन्स अथॉरिटी UAE और अलेरिया ग्रुप के वफ्द की मुलाकात। पाकिस्तान के मौजूदा स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में सरमायाकारी की मफाहमती यादाश्त का तबादला। वज़ीर आज़म का वफ्द की पाकिस्तान आमद पर खैर मख्तम। कहा कि पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के माबैन दरीना बरादराना ताल्लुकात है जो दहाइयों पर मुहित है। सरमायाकार दोस्त माहौल की फराहमी के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात कर रहे हैं। वफ्द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम की भी तारीफ। अपने लोगों के ऊपर हमलावर होकर उनके ऊपर जो है उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ करेगा, दहशतगर्दों को छूट देगा, वो आपके सामने हालात है। हमने तो पहले दिन से कहा है कि बगैर मुज़ाकरात के अफगानिस्तान के साथ ये मसाइल हल नहीं कर सकता। इन्होंने पूरा फोकस तरीके इंसाफ पे कर दिया, आइन तोड़ दिया, इलेक्शन टाइम पे नहीं कराए, सारा जोर यहाँ लगा दिया, वहाँ पे दहशतगर्दी ने दोबारा सर उठा लिया। दहशत गर्दी का दोबारा सर उठाना वफाकी हुकूमत की गफलत है। ये दहशत गर्दी सिर्फ KP तक महदूद नहीं रहेगी, पूरे मुल्क में फैलेगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली यमीन गंडापुर की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू कहा वफाक की तवज्जो PTI तोड़ने पर है और दहशत गर्दी के खिलाफ सो रहा है। इस्लामाबाद से मजम्मती बयानात का आना मसाइल का हल नहीं, अफगानिस्तान के साथ तमाम मसाइल का हल मुज़ाकरात में है। वज़ीर आला अली यमीन गंडापुर ने पंजाब हुकूमत को तरक्याती कामों पर चैलेंज भी दे दिया। बोले दूसरों के मंसूबों पर अपनी तख्तियाँ लगाना कोई काम नहीं, वफाक हमारे सूबे के पैसे नहीं दे रहा। अरबाब न्याज स्टेडियम का नाम तब्दील करने के हवाले से बानी PTI को किसी ने मिस गाइड किया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं हुकूमत का मईशत के इस्तेहकाम का दावा झूठा है। मईशत में जो इस्तेहकाम आया है वो कहाँ है? मईशत सुकड़ चुकी, पहिया जाम और इंडस्ट्रियाँ बंद हैं। ज़राअत मुश्किल तरीन वक्त से गुजर रही है। गंदम की काश्त और पैदावार में बहरान का सामना है। सलमान अकरम राजा और शिबली फराज के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उमर अयूब ने कहा 1400 अरब रुपए के तरक्याती बजट में से सिर्फ 92 अरब रुपए खर्च हुए। सलमान अकरम राजा बोले तमाम अपोजिशन जमातों को इकट्ठा कर रहे हैं, बानी को किसी डील से नहीं आइन और कानून के जरिए बाहर निकालेंगे। बानी PTI ने शिबली फराज ने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत ने मईशत को गिरवी रख दिया, जहां उनके मफादात हों वहां कानून साजी कर लेते हैं। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 10 मार्च को तलब कर लिया गया। वज़ारत पार्लिमानी अमूर ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के लिए समरी सदर मुमलिकत को इरसाल कर दी। सदर आसिफ अली जरदारी मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे। कौमी असम्बली का इजलास भी 11 मार्च को तलब कर लिया गया। पाकिस्तान और IMF के तकनीकी सतह के मुज़ाकरात का दूसरा सेशन। आलमी मालियाती इदारे का अखराजात में कमी के लिए राइट साइजिंग इक़दाम का मुतालबा। आइंदा से माही में रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए प्लान भी तलब। IMF का कहना है रेवेन्यू शॉर्टफॉल पर कोई गुंजाइश नहीं। आइंदा से माही में 300 अरब का शॉर्टफॉल पूरा किया जाए। वज़ारत ख़जाना और FBR के बड़े शहरों में टैक्स नेट से बाहर बड़े रिटेलर्स के हवाले से ब्रीफिंग। वज़ारत तवानाई पेट्रोलियम के साथ मुज़ाकरात में पावर और पेट्रोलियम सेक्टर की कारकर्दगी का जायज़ा। स्टेट बैंक के साथ रीफाइनेंस स्कीम ट्रांजिशन एंड डेवलपमेंट फाइनेंस पर बातचीत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इंटरनेशनल फ्री जोन्स अथॉरिटी UAE और अलेरिया ग्रुप के वफ्द की मुलाकात।
پاکستان کے موجودہ اسپیشل اکنامک زون میں سرمایہ کاری کی مفاہمتی یادداشت کا تبادلہ۔ وزیر اعظم کا وفد کی پاکستان آمد پر خیر مقدم، کہا پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے مابین دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں جو دہائیوں پر محیط ہیں۔ سرمایہ کار دوست ماحول کی فراہمی کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہے ہیں۔ وفد کی وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر قیادت پاکستان کے معاشی استحکام کی تعریف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس 3 مرلہ فری پلاٹ اسکیم سے متعلق امور کا جائزہ۔ مریم نواز کا پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی کو مارچ تک ہدف پورا کرنے کا حکم۔ 19 اضلاع میں پھاٹا کے سابقہ 23 ہاؤسنگ اسکیموں کی بہتری اور بحالی کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا بے گھر عوام کے لیے چھت فراہم کرنے کی بہت فکر ہے۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے تحت لوگوں کا گھر بنتا دیکھ کر بہت خوشی ہوتی ہے۔ 5 سال میں 5 لاکھ گھر بنانے کا ہدف پورا کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ الیکٹرک اسکوٹی بنانے والے چینی تاجروں کی سینئر وزیر سندھ شرجیل نام میمن سے ملاقات۔ سندھ میں الیکٹرک اسکوٹی متعارف کروانے اور ٹرانسپورٹ کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے امکانات پر تبادلہ خیال۔ وفد کی جانب سے سندھ کے ٹرانسپورٹ سیکٹر میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ شرجیل نام میمن کی سندھ میں الیکٹرک وہیکلز کا مینوفیکچرنگ پلانٹ قائم کرنے کی پیشکش۔ وفد کو سرمایہ کاری کے لیے سازگار پالیسی فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ کہا صوبے میں الیکٹرک گاڑیوں کی تیاری سے صنعتی ترقی کو فروغ ملے گا، روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ نوکری پیشہ خواتین اور طالبات کو 1000 اسکوٹیز کی جلد فراہمی حکومت سندھ کا منصوبہ ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے گوادر کے لیے 5000 سولر سسٹم پہنچانے کی ہدایت کر دی۔ کہتے ہیں گوادر سی پیک کا جھومر ہے، بلوچستان کے عوام کو تمام سہولتیں دیں گے۔ کوئٹہ میں تقریب سے خطاب میں کہا ہم نے اب کسی کی طرف نہیں دیکھنا، تمام پروجیکٹس کو خود لے کر چلیں گے۔ نائب وزیر اعظم کی زیر صدارت ہائی پاورڈ بورڈ نے 36 افسران کو گریڈ 21 سے 22 میں ترقی دینے کی سفارش کر دی۔ ترقی پانے والوں میں ایڈمنسٹریٹو سروس گروپ کے 19، پولیس سروس کے 8 اور فارن سروس کے 9 افسران شامل۔ پولیس گروپ کے BA ناصر، غلام نبی میمن، محمد فاروق مظہر، عمران یعقوب، عبد الخالق، زبیر ہاشمی، شہزاد سلطان، محمد طاہر کو ترقی مل گئی۔ ایڈمنسٹریٹو سروس کے وسیم اجمل چودھری، امرین رضا، علی طاہر، عثمان اختر، محمد عمیر، سید عطاء الرحمان، مصدق احمد خان، راشد محمود، مومن آغا، ندیم محبوب شامل۔ معین الدین وانی، داؤد محمد، شکیل احمد، سعدیہ ثروت، اسد رحمان گیلانی، علی سرفراز، زاہد اختر زمان، نبیل احمد آوان، احمد رضا بھی گریڈ 22 میں ترقی کی سفارش۔ نائب وزیر اعظم کی زیر صدارت ہائی پاورڈ بورڈ نے 36 افسران کو گریڈ 21 سے 22 میں ترقی دینے کی سفارش کر دی۔ ترقی پانے والوں میں ایڈمنسٹریٹو سروس گروپ کے 19، پولیس سروس کے 8 اور فارن سروس کے 9 افسران شامل۔ پولیس گروپ کے BA ناصر، غلام نبی میمن، محمد فاروق مظہر، عمران یعقوب، عبد الخالق، زبیر ہاشمی، شہزاد سلطان، محمد طاہر کو ترقی مل گئی۔ ایڈمنسٹریٹو سروس کے وسیم اجمل چودھری، امرین رضا، علی طاہر، عثمان اختر، محمد عمیر، سید عطاء الرحمان، مصدق احمد خان، راشد محمود، مومن آغا، ندیم محبوب شامل۔ معین الدین وانی، داؤد محمد، شکیل احمد، سعدیہ ثروت، اسد رحمان گیلانی، علی سرفراز، زاہد اختر زمان، نبیل احمد آوان، احمد رضا بھی گریڈ 22 میں ترقی کی سفارش۔